अस्सलाम वालेकुम। एक्चुअली बहुत सारे दोस्त पूछ रहे थे कि ये मैं स्पेशली जब यहाँ पे सरगोदा यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज के अंदर था तो मैं बहुत ज़्यादा फंक्शन करवाता था। स्पेशली ये फेयरवेल पार्टीज़ होगी, वेलकम पार्टीज़ होगी, उसके बाद ये टूर्स का अरेंज बहुत ज़्यादा करते थे। तो इसके पीछे ऐसी क्या बेसिक रीज़न थी कि दूसरे टीचर जो थे इन चीज़ों की तरफ इतनी तवज्जो नहीं देते थे, लेकिन मैं कुछ ज़्यादा ही इनकी तरफ मेरा रुझान था। तो भाई उसके पीछे कुछ बेसिक रीजंस है। बेसिक रीज़न ये है कि मैंने जब लॉ किया तो मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी से आईआर डिपार्टमेंट यानी एजुकेशन एंड रिसर्च डिपार्टमेंट से मैंने एमए एजुकेशन भी किया था, और उसमें बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट थे जो स्पेशली ये ह्यूमन साइकी के बारे में यानी स्टूडेंट्स की जो साइकोलॉजी होती है इसके बारे में पढ़ाए जाते थे। तो स्पेशली जब उसके बाद मैं यूरोप गया स्वीडन के अंदर पढ़ने के लिए अपनी हायर स्टडी के लिए, तो वहाँ पे मैंने उस यूनिवर्सिटी के अंदर, वो चाहे मालमो यूनिवर्सिटी हो या डलाना यूनिवर्सिटी हो, तो उनके अंदर एक चीज़ देखी थी कि वो जब आप जाते ही हैं यूनिवर्सिटी के अंदर तो वो कहते हैं कि अगर आपको कोई किसी किस्म की स्ट्रेस है या किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम है तो यहाँ पे हमने साइकेट्रिस्ट रखे हुए हैं, आप अपनी प्रॉब्लम्स जो है उनसे डिस्कस कीजिए। तो स्पेशली जब मैं बहुत सारी चीज़ें वहाँ से सीख कर वापस यहाँ पे पाकिस्तान वापस आया और मैंने यूनिवर्सिटी को ज्वाइन किया, तो मैंने देखा कि यहाँ पे जो स्टूडेंट्स हैं वो स्पेशली हमारे लॉ कॉलेज के स्टूडेंट्स वो अक्सर कुछ चीज़ों का जिक्र करते थे कि जी हमारे यहाँ पे फेयरवेल्स नहीं होती, हमारी जो वेलकम पार्टीज़ हैं वो नहीं होती, यहाँ पे टूर्स नहीं जाते, ये इस तरह की वो अक्सर बातें करते रहते थे। और स्पेशली जब पहला फंक्शन करवाना था उसके पीछे तो एक पूरा वाकया है कि वो पहला फंक्शन क्यों हुआ, या मैं उसकी तरफ इतना ज़्यादा मेरा रुझान क्यों था, या मैंने अपने प्रिंसिपल को इतना ज़्यादा मोटिवेट करने की कोशिश क्यों की थी। हुआ कुछ इस तरह था कि मैं सरगोदा यूनिवर्सिटी में शाम को वॉक किया करता था, सरगोदा यूनिवर्सिटी का जो स्पेशली वो ग्राउंड था उसके अंदर, तो वहाँ पे एक डिपार्टमेंट का जो था वो फंक्शन हो रहा था। मैं ग्राउंड के अंदर वॉक कर रहा था तो वहाँ पे मैं देखता हूँ कि वो जहाँ पे फंक्शन हो रहा है उसके गेट के ऊपर जहाँ से इंट्रेंस है वहाँ पे एक लड़का है जिसने बड़ी बोस्की की कमीज़ डाली हुई है, नीचे लट्ठे की खूबसूरत शलवार और नीचे एक जरी वाली जूती डाली हुई, और बड़ा एक हैंडसम सा यंग मैन जो है उसके साथ जो उस डिपार्टमेंट के जिनका फंक्शन हो रहा था उनके जो डायरेक्टर स्टूडेंट अफेयर थे वो बड़े तल्ख अंदाज में गुफ्तगू कर रहे थे। तो मैंने इत्तेफाक से मैं जब वहाँ से गुजरा तो वो जो डायरेक्टर स्टूडेंट अफेयर थे वो मुझे कहते हैं कि ये आपके डिपार्टमेंट का बच्चा जो है ये खामखा हमारे फंक्शन में घुसने की कोशिश कर रहा है। तो मैंने उससे कहा कि यंग मैन आपको इनके फंक्शन में घुसने की क्या ज़रूरत है, हम खुद फंक्शन करवाएंगे। तो मुझे आगे से कहता है कि सर ये तो एक नामुमकिन सी बात है, आगे भी टीचर्स कहते रहते हैं लेकिन कभी कोई फंक्शन नहीं करवाता और ना कोई इतना बोल्ड स्टेप लेता है। एक आधी दफ़ा फंक्शन हुआ भी है लेकिन वो बदनज़मी की वो उसमें हुल्लड़बाजी हुई, लोग ड्रिंक करके आ गए थे, इस तरह की प्रॉब्लम्स थी जिसकी वजह से वो फंक्शन भी ख़राब हो गया था। उसके बाद किसी बंदे ने फंक्शन करवाने की कोशिश ही नहीं की। मैंने कहा भाई पास का तो मुझे पता नहीं है लेकिन अब फंक्शन ज़रूर होगा। तो जब मैं ये बात कर रहा था, मैं बात तो अपने स्टूडेंट के साथ कर रहा था, तो वो डायरेक्टर स्टूडेंट अफेयर जो थे उस डिपार्टमेंट के कहते हैं कि देखते हैं जी फंक्शन कैसे होता है, आपके फंक्शन में तो यूनिवर्सिटी के जो वाइस चांसलर है वो ही आना पसंद नहीं करते। तो मैंने कहा जी देखते हैं, फंक्शन भी होगा, यहाँ पे ढोल भी बजाएंगे, हल्ला गुल्ला भी करेंगे, और हम अपने ऑनरेबल वाइस चांसलर से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो हमारे फंक्शन में ज़रूर आए। तो वही हुआ, वहाँ पे अल्लाह गुल्ला भी हुआ, वहाँ पे पूरी तरह ढोल भी बजाए गए, और हमने जब हमारे ऑनरेबल वाइस चांसलर डॉक्टर चौधरी अकरम साहब से रिक्वेस्ट की तो उन्होंने भी हमें ऑनर दी, वो भी उस फंक्शन में आए। उसके बाद कंटिन्यूसली मैंने एक क्योंकि टीम बना ली, क्योंकि कोई भी बंदा जो फर्द वाहिद होता है उसकी कोई पोजीशन नहीं होती, तो मैंने एक यंग मैंस जो थे जो क्लासों के सीआर थे और कुछ और लोग जिनके बारे में मुझे पता था कि डिपार्टमेंट में इनकी गुड विल है, उन सारों को मिला के एक कमेटी बनाई। वो कमेटी जो थी वो खुद ही अरेंज कर लेती थी फंक्शन, और जब नए लोग आते थे वो खुद ही अपने अंदर इस किस्म का उनका एक सिस्टम बन गया था कि वो उनको अपने साथ खुद ही मिला लेते थे। तो वो बड़े कामयाब फंक्शन हुए।
اس کے بعد جب ایک ٹورس جانے ہوتے تھے ان کے انتظامات بھی اسی طریقے سے ہوتے تھے. دوسرا میں نے ایک ہرارکی سسٹم بنایا، وہ اس قسم کا تھا کہ جو بھی فنڈز تھے ہمارے پاس وہ اس طرح تھے کہ وہ ہر سی آر کو بتا دیے جاتے تھے کہ اتنے فنڈز کلیکٹ ہوئے ہیں، ان میں سے اتنے ہمارے ایکسپینڈیچرز ہیں، یہ ہم نے ایکسپینڈ کر دی ہیں، اور اتنے فنڈز جو ہیں وہ بچ گئے. آپ اپنی کلاسوں میں جاؤ اور اپنے دوست احباب کو بتاؤ، تاکہ جب اگلا فنکشن کیا جائے تو لوگ اس کے بارے میں ایک پوری طریقے سے جانکاری رکھتے ہوں کہ یہ فنڈ کس طریقے سے لیے گئے اور کتنے لیے گئے اور ان میں سے کتنے استعمال کیے گئے. تو یہ چیزیں تھی، اس طریقے سے ایک سسٹم کو بنایا تھا، اور وہ سسٹم بڑی کامیابی سے چلا جب تک وہ چلتا رہا. بعد میں جو ہمارے دوسرے ٹیچرز تھے شاید انہوں نے بھی اس کو فالو کیا ہوگا، نہیں مجھے اس کا نہیں پتہ، کیونکہ میں تو پھر واپس وہاں سے چھوڑ کر یہاں پہ امریکہ آ گیا. تو اس کے علاوہ جب ڈپارٹمنٹ سے یہ کہا گیا کہ جی ہمارے پاس بلڈنگ نہیں ہے اور سب کچھ، وہ ہم نے ریکویسٹ کی ہمارے وائس چانسلر صاحب سے، ڈاکٹر اکرم چودھری صاحب نے، انہوں نے ہمیں عزت اور احترام دیا اور آنر دی، اور انہوں نے ہمیں بلڈنگ دے دی، اور ڈپارٹمنٹ سے یہ جو تھا یہ کالج بن گیا. تو یہ ساری چیزیں تھی، اور اس کے پیچھے حقیقت ہے وہ چودھری اکرم صاحب کی ایک بہت بڑی مہربانی بھی تھی اور ایک بہت لمبی سٹرگل بھی تھی. تو یہ ساری چیزیں تھی، یہ ان چیزوں کے پیش نظر، اور یہ چیزیں جو تھی یہ کیونکہ میں ذاتی طور پہ جب باہر سے آیا تو میں نے دیکھا کہ ہمارا جو لا ڈپارٹمنٹ تھا، بعد میں تو خیر لا کالج بنا، یہاں پہ ایک قسم کی نا جیسے ایک انفیریٹی کمپلیکس پیدا ہو جاتا تھا. ہمارے پاس حالانکہ بڑے اچھے لڑکے تھے، اچھے لڑکے سے مراد یہ کہ بڑے وی وی آئی پیز خاندان کے، یہ وہاں پہ ایک کلاس کے اندر ایم پی اے کا بچہ بھی وہاں پڑھ رہا ہوتا تھا، اور ایک درجہ جہارم کا بچہ جو تھا وہ بھی اسی کلاس میں ہوتا تھا. وہاں پہ آفیسرز کے بچے بھی تھے، سی ایس پیز کے، اور وہاں پہ جو چھوٹے ملازم تھے ان کے بچے بھی تھے. لیکن وہ اوورآل جو میں نے اندازہ لگایا کہ ان سب کے اندر نا ایک ڈپریشن کا ایک تھا مادہ سا تھا، جیسے وہ دوسرے ڈپارٹمنٹس اپنے سے سپیریئر سمجھتے، اور اسپیشلی جب وہ ان ڈپارٹمنٹ سے جاتے تھے تو وہ فوری طور پہ وہاں پہ جو مختلف ٹیچرز تھے وہ کہہ دیتے تھے جی لا کالج والے آئے ہوئے ہیں. تو یہ جو چیزیں تھیں ان کو مد نظر رکھ کے ایک تو اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ تمام سٹوڈنٹ جو ہیں ان کو وہ ایک ہیلدی ایکٹیویٹی اپنے ڈپارٹمنٹ کے اندر ہی مہیا کی جائے تاکہ یہ دوسرے ڈپارٹمنٹس کی طرف جائے نہیں. تو اس میں حقیقت بہت زیادہ سکسیسفل بھی رہا، اور اس سکسیسفل ہونے کے پیچھے بہت بڑا کنٹریبیوشن وہاں کے سٹوڈنٹس کا تھا، کیونکہ میں نے تو ان کو پلیٹ فارم مہیا کیا. اب ان کے اندر وہ جو چیزیں تھی، جو ان کے اندر وہ سارے گٹس تھے، وہ اس کے بعد نکل کے سامنے آ گئے. اب آپ دیکھ لیجئے وہ سٹوڈنٹس جو ہیں ان میں سے جو مختلف ہیں، وہ مختلف سٹوڈنٹس ہمارے جو ہیں وہ آفیسرز بنے ہیں، اور ہمیں تو اپنے ان کے سٹوڈنٹ ٹائم پہ یہ پتہ چل گیا تھا کہ ان کے اندر کمال کی جو ایبلٹیز ہیں وہ موجود ہیں. تو ٹیچر کا تو یہی کام ہوتا ہے، جو ٹیچر کا کام تھا، جو ایک ٹیچر کی رسپانسبلٹی تھی وہ میں نے پوری کی. تو یہی اس کے پیچھے بیسک ریزنز تھی، اور کیونکہ آپ نے اس کے بارے میں پوچھا تو میں نے آپ کو بتا دیا. تو یہ کچھ باتیں تھیں جو آپ لوگ سے شیئر کرنی تھی. تھینک یو جی، اللہ حافظ.